बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाब न्यूज़ देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों को अदील मिर्ज़ा का सलाम। बात करेंगे आज चंद दिल खराश वाक़यात पेश आए हैं नए साल में पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में, लाहौर में और रावलपिंडी में। ये वाक़यात क्या हैं और दिल खराश लफ्ज़ मैंने क्यों इस्तेमाल किया, जब आप सुनेंगे तो आपको भी जस्टिफाई करना पड़ जाएगा कि ये लफ्ज़ जो मैंने यूज़ किया दिल खराश, ये वाकई दिल खराश वाक़यात हैं। और वाक़यात ऐसे हैं, आपसे गोश गुजार करने का मकसद ये जो वाक़यात में बयान करने जा रहा हूँ, जिनकी रिपोर्ट्स मेरे सामने आई हैं, FIRs भी मेरे सामने पड़ी हुई हैं, ये आपको वो भी दिखाऊंगा और ये वाक़यात भी बयान करूँगा। मकसद इनका ये है कि हमारा माशरा किस तरफ चल पड़ा है, कितने आगे हम निकल गए हैं और इसके तदारुक के लिए हमें क्या करना चाहिए। कुछ काम हुकूमत के हैं, कुछ काम अदारों के हैं, लेकिन बहुत सारी जो रियासती जिम्मेदारियाँ हैं वो हमारी भी हैं। हमें अपना हक और अपना फ़र्ज़ दोनों को साथ साथ निभाना होगा। पहले आप वाक़यात सुने, फिर इस पर हम अपने हकूक़ और फ़राइज़ की भी बात करेंगे। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया हुआ है उनका तो हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। बार बार मैं आपका शुक्रिया अदा करता ही रहता हूँ। जिन दोस्तों ने अभी तक नहीं किया, पहली दफ़ा देख रहे हैं, नए हैं, उनसे गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, लाइक ज़रूर किया करें और अगर वीडियो हमारी पसंद आए तो आगे अपने दोस्तों को शेयर भी कर दिया करें। वाक़यात ऐसे हैं जिन्हें सुनकर पढ़कर रिश्तों से जो एतमाद है, जो रिश्तों के साथ जो तवक्कुआत हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, एतमाद उठ जाता है। ऐसे ऐसे घिनौने वाक़यात हो रहे हैं। अच्छा, जब हम पड़ोसी मुल्कों में सुनते थे ना कि भारत में ऐसा हो गया, चीन में हो गया, चले वो गैर मुस्लिम मुल्क हैं, कुफार हैं, अगर वहाँ पर कोई इस किस्म का वाक़या हो जाता है तो उसे हम लाइटली लेते हैं। लेकिन हम एक मुस्लिम माशरा हैं, हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, हम पढ़ने वाले लोग हैं, मुसलमान हैं। हमारे दीन के कुछ तकाज़े हैं, हमारे कुछ हुकूक हैं, हमारे कुछ फ़राइज़ हैं। क्या हमें वो याद है? इस पर ज़रूर बात करेंगे। वाक़या जो बयान करने जा रहा हूँ, आप पहला वाक़या जो यहाँ लाहौर में हुआ था, मिल्लत पार्क में, इसकी FIR भी हमारे पास मौजूद है कि एक बच्ची अपने बहन के घर गई रहने के लिए, तो वो बहन अपने बच्चों को छोड़ने स्कूल गई और वापस आई तो उसकी इज्जत लूट चुकी थी, उसकी ज़्यादती हो चुकी थी। की किसने थी? उसके अपने बहनोई ने, बहन के मियाँ ने। और उसने औलाद के आगे सर झुकाने की बजाय, बड़ी बहन ने औलाद के आगे सर झुकाने की बजाय अपने हकूक़ को देखा, अपने फ़राइज़ को देखा। फ़र्ज़ उसका ये था कि फौरी तौर पर अपनी बहन की दाद रसी करे। उसने कानून का दरवाज़ा खटखटाया और रिपोर्ट दर्ज करवा दी थाने में। लाहौर मिल्लत पार्क का ये वाक़या है और अप्रिशिएट किया उसे माशरे ने भी। और जब तक हम जुर्म के आगे सर झुकाते रहेंगे, अपने फ़र्ज़ को नहीं पहचानेंगे कि हमारा फ़र्ज़ उस वक्त फ़र्ज़ क्या बनता है। जब भी आप कोई वाक़या आपके सामने पेश आता है, आप फ़ौरन अपने ज़मीर को झंझोड़ें और सोचें आपका इस वक्त क्या फ़र्ज़ बनता है, आपको क्या करना चाहिए। आगे बढ़कर उसको रोकना चाहिए, बुरा कहना चाहिए, दिल से बुरा कहना चाहिए। ईमान की निशानियाँ हैं, कौन सा आपके पास ईमान है वो उस वक्त आपका ज़मीर बताएगा कि आपके पास ईमान कौन सा है। एक वाक़या रावलपिंडी में पेश आया जहाँ पर एक यतीम बच्ची 20-21 साल बच्ची थी, उसके माँ बाप नहीं थे, अपनी बहन के घर वो रहने गई हुई थी। ये थाना जातली है, दौलताला के करीब, निथे छत्तर इस गांव का नाम है। वहाँ पर ये बच्ची रह रही थी अपने बहन के पास और बुरे हालात में रह रही थी। उस पर तशद्दुद भी होता था, बुरा सलूक भी होता था। ज़्यादातर बुरा सलूक उसका बहनोई करता था और बहनोई की माँ यानी उसकी बहन की सास और नंद, ये सारे मिलके उस पर जिस्मानी तशद्दुद भी करते थे, ज़हनी तशद्दुद भी करते थे। और चूँकि उसके पास सर छुपाने की जगह नहीं थी, जैसा कि मैंने बताया उसके वालिदैन थे नहीं, वो बहन के घर रह रही थी और इसी उसकी कसम पुरसी और लावारिस होने का फ़ायदा उठाया उसके बहनोई ने। नाजायज़ तल्लुकात बना लिए, ना सिर्फ खुद बनाए बल्कि अपना एक दोस्त
اس کو بھی اس میں شامل کر لیا. جب وہ حاملہ ہوگی، پریگننٹ ہوگی، اسے پھر زہر دے کر مار دیا، اور مارنے کے بعد جلدی میں دفنا بھی دیا، تاکہ کون پوچھے گا، اس کا آگے پیچھے کوئی آیا نہیں، لیکن اوپر اللہ تو دیکھ رہا تھا نا. وہ میں اکثر دوستوں کو کہا کرتا ہوں کہ ایک ہمارے شاعر تھے پنجاب کے، پٹھواری زبان کے، کہ ادھر بیٹھ انور میں کچھ اور سوچاں، ادھر فیصلہ خبریں کی ہو رہا ہے. کچھ یہاں فیصلے کرتے ہیں، کچھ اوپر فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں، اور وہ جو فیصلے ہیں وہ ہوتے ہیں اٹل. سوشل میڈیا پہ خبر آ گئی، پولیس سی سی پی او جو راولپنڈی ہیں خالد ہمدانی، ان کی نظر سے گزری سوشل میڈیا کی یہ خبر، اور انہوں نے فوراً ایس پی نبیل کھوکر ہیں، ایس پی صدر نبیل کھوکر، ان کو تفتیشی افسر مقرر کیا، تحقیقاتی افسر بنایا، اور پتہ کریں کیا معاملہ ہے. انہوں نے قبر کشائی کرائی، اس ٹیسٹ وغیرہ کرائے، اور پتہ چلا کہ واقعی بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی. جسمانی تشدد بھی ہوا تھا، جنسی تشدد بھی ہوا تھا، ذہنی تشدد تو ہوتا ہی رہا ہے، اور اسے بعد میں زہر دے کر مارا گیا ہے. اور 4 ملزمان پکڑے گئے ہیں. ایک بچی کا مقتولہ کا بہنوئی گلفراز عرف گلو، ایک اس کا دوست، اس کا نام تھا امین رفیق، اس کی والدہ ملزم جو مرکزی ملزم ہے، اس کی والدہ گلزار بیگم، اور اس کی بیٹی جو کہ اس کی بہن کی نند تھی انیلا. چاروں کو حراست میں لیا اور انہوں نے اقرار جرم کر لیا. نہ صرف زیادتی کا انہوں نے اعتراف کیا، بلکہ زہر دے کر مارنے کا بھی کیا، اور زہر دینے میں وہ جو مرکزی ملزم ہے اس کی والدہ اور بہن شریک تھیں. اور جو بیان دیا اس کی بہن نے، جو مقتولہ کی بہن تھی، اس نے جو بیان دیا ہے پولیس کو، جو کہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے، اس میں اس نے کہا ہے کہ جب وہ بچوں کو اسکول چھوڑ کر واپس آ رہی تھی گھر، تو اس وقت اس کی بہن کو ڈنڈوں سے پیٹا جا رہا تھا. مار کون رہی تھی؟ دونوں ماں بیٹیاں، مرکزی ملزم کی والدہ اور اس کی بیٹی، ڈنڈوں سے اس کو پیٹ رہی تھیں، اور اس کو نہ نیچے گرایا ہوا تھا، اور وہ 8 ماہ کی حاملہ بھی تھی، اور زہر بھی اس کو دیا ہوا تھا، جس کا وہ بھی ہو گیا ہے. رزلٹ آ گیا اس کا، جو میڈیکل کے لیے جو بھیجا تھا، نمونے اس کے آ گئے ہیں. اس میں تصدیق ہو گئی ہے کہ زہر خنانی سے بچی کی اور جسمانی تشدد سے موت ہوئی، اور اس کے بعد انہوں نے جلدی میں دفنا بھی دیا. بات اس وقت کھلی جب سوشل میڈیا پہ یہ ایک خبر چل گئی 13 جنوری کو. اس پہ ایکشن لیا پولیس نے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں پنجاب پولیس کو. جو اچھے کام کرتے ہیں انہیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. جو برے کام کرتے ہیں، جیسے کہ ملتان میں ایک واقعہ پیش آیا تھا کہ ایک بزرگ کو، ایک ایس ایچ او ہے وہاں پہ ملتان کا، اس نے گھسیٹا ہے، موٹر سائیکل سے گرایا اور مار رہا ہے. اس پہ فوراً نوٹس لیا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے، اسے معطل کر دیا. اب خبریں آ رہی ہیں کہ اسے فارغ کیا جا رہا ہے نوکری سے. بالکل ایسا ہونا چاہیے. جو اچھے کام کرتے ہیں پولیس میں انہیں اپریشیٹ کیا جائے، جو برے کرتے ہیں نہ صرف ان پہ تنقید کیا جائے، بلکہ جو کالی بھیڑیں ہیں جو ادارے کو بدنام کرتی ہیں، ایسے لوگوں کو اداروں میں ہونا نہیں چاہیے. اور یہ جو واقعہ میں راولپنڈی کا بیان کر رہا ہوں، ایسے ہی ایک واقعہ گجرات میں بھی پیش آیا تھا. وہ بھی بچی بہن کے گھر رہنے گئی ہوئی تھی، اور عمر اس کی تھی 13 سال. ایک اور لاہور کا یہ ایک واقعہ ہے، سیم ایسا ہی واقعہ وہاں پیش ہے. وہ بھی یتیم بچی تھی، اور اس کے ساتھ نہ صرف زیادتی ہوئی تھی، جب زیادتی کا راز فاش ہونے لگا تو وہ جان سے بھی گئی تھی، اور وہی بہنوئی جو اس کا ملزم نکلا تھا. اور ایسے واقعات وہ میں سامنے لا رہا ہوں جن کی ایف آئی آرز ہوئی ہیں، جو سوشل میڈیا پہ آ گئے. پتہ نہیں کتنے ایسے واقعات ہوتے ہوں گے جو سوشل میڈیا پہ نہیں آتے، جو اپنے جو بہنیں ہیں، بڑی بہنیں ہیں، جو اپنا گھر بچانے کے لیے خاموش رہتی ہوں گی، اپنا فرض ادا نہیں کرتی ہوں گی. پتہ نہیں کتنے ایسے واقعات رونما ہوتے ہوں گے. یہ ہمارے یہ رشتوں پہ جو اعتماد اٹھتا جا رہا ہے نا، یہ دین کی بھی کمزوری ہے، اور یہ ایک ہماری بڑی معاشرتی کمزوری کو ظاہر کرتی ہے. ہمارا معاشرہ کس طرح جا رہا ہے اور کتنا جلدی سے گر رہا ہے. ہم لوگوں کو اپنے جو فرائض ہیں نا وہ نبھانا ہوں گے.
हम हकूक के लिए तो हम उठ खड़े होते हैं, साडा हक इत्थे रख, धरना, जुलूस, एहतजाज, उठते हैं अपना हक लेने के लिए। कुछ हमारे फ़रज़ भी हैं, हमें यह सोचना है, अपने ज़मीर को जगाना है, क्या हम वो अपने फ़रज़ अदा कर पा रहे हैं।